बुलेटिन का आगाज इस खबर के साथ कि आजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाली कौमी हॉकी टीम वतन वापस पहुंच गई। पाकिस्तान हॉकी टीम का लाहौर एयरपोर्ट पर शानदार इस्तकबाल किया गया। चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशरूद अहमद खान ने कौमी हॉकी टीम का इस्तकबाल किया। आला हुकाम, साबिक कप्तान, खिलाड़ियों समेत अवाम की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। कौमी हॉकी टीम ने इवेंट में सिल्वर मेडल हासिल किया। पाकिस्तान हॉकी टीम ने 13 साल बाद आजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट का फाइनल खेला है। फाइनल में जापान ने पाकिस्तान को पेनल्टी शूट आउट पर शिकस्त दी थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से कौमी हॉकी टीम के हर खिलाड़ी को 10-10 लाख रुपए इनाम देने का ऐलान किया गया है। आज़ाद जम्मू कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बयान। कहते हैं, आज़ाद जम्मू कश्मीर में पनपती सूरत हाल पर तशवीश है। बदकिस्मती से कुछ अनासर ऐसी सूरत हाल में सियासी पॉइंट स्कोरिंग करते हैं। हुकूमती इमलाक को नुकसान पहुंचाने और कानून हाथ में लेने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से सूरत हाल पर बात की है। मुस्लिम लीग नून आज़ाद जम्मू कश्मीर के तमाम अहदेदारान को अवामी एक्शन कमेटी के अहदेदारान से बात करने का टास्क दिया है। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में तसादुम में शहीद सब इंस्पेक्टर अदनान कुरैशी की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। आपको बताएं कि मीरपुर आज़ाद कश्मीर में तसादुम में शहीद सब इंस्पेक्टर अदनान कुरैशी की नमाज जनाजा अदा कर दी गई और पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी भी पेश की। आज़ाद कश्मीर रावलाकोट अवामी एक्शन कमेटी और हुकूमत आज़ाद कश्मीर के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। आपको बताएं कि आज़ाद कश्मीर में हुकूमत का सार्फिन को बिजली पैदावारी लागत पर बिजली दी जाएगी, ये कहा गया है ज़राए की जानिब से, जबकि आटे पर हुकूमत की जानिब से सब्सिडी दी जाएगी। इसी से मुतालिक मज़ीद तफसीलात लेंगे नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ रज़ाक से। रज़ाक हमारे साथ मौजूद है। रज़ाक, बताइएगा, मुज़ाकरात में कामयाबी हो गई है, क्या तय पाया? जी, 1 साल से रावलाकोट में धरना और एहतजाजी तहरीक जारी थी, जिसका आज बिलाखिर खत्म हो गया। हुकूमती नुमाइंदों के दरमियान और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान तवील मुज़ाकरात के बाद 3 बड़े पॉइंट्स जो इश्यूज थे उन पे दोनों अतराफ से जो है ना वो मांगी का इजहार किया गया है। उसमें मुतालबा था आज़ाद कश्मीर में आज़ाद कश्मीर के सार्फिन को बिजली जो है वो पैदावारी लागत पे दी जाए। हुकूमत ने इस पे अग्री किया। दूसरा, आटे पे सब्सिडी का मामला था कि आज़ाद कश्मीर के लोगों को सब्सिडी दी जाए आटे पे। और तीसरा था गुजरा और ब्यूरोक्रेसी की इमरात को कम करने का। तो हुकूमत ने ये 3 मुतालबात जो हैं वो मान लिए हैं और अवामी एक्शन कमेटी के जो रहनुमा थे उन्होंने मुतालबात मान लिए गए तो ये मसला रिजॉल्व हो गया। सरदार अब्दुल रज़ाक, आप हमें तफसीलात बता रहे थे, आपका शुक्रिया। वेलकम बैक। साबिक सदर आरिफ अलवी का कहना है कि मुल्क की बका का मामला है और बातचीत ही मसले का हल है। बानी पीटीआई से मिला, उन्होंने मुल्क की खातिर अपनी अना को पसे पुश रख दिया है। सब इदारों पर बिगड़ती मैशत का प्रेशर है। उन्होंने मजीद क्या कहा, आप भी देखिए। जुमेरात को और उनको बहुत अच्छे मूड में और सेहतमंद पाया, मगर उनकी तकलीफ़ का भी मुझे एहसास हुआ कि वो असीरी में रह रहे हैं, सारी कुर्बानियाँ दे रहे हैं और मुल्क के मामलात जो हैं वो एक कन्फ्यूजन का शिकार हैं और कन्फ्यूजन की तरफ जा रहे हैं। उन्होंने अपनी अना को भी कुर्बान कर दिया कि जब ये कहते रहे कि हम बातचीत होनी चाहिए, दूसरे के हमने नहीं बात करनी, तो वरना आम तौर पर ज़ाती ज़िंदगियों में लोग कहते हैं अच्छा नहीं बात करनी। उन्होंने तो अपनी अना को भी कुर्बान किया कि नहीं, क्योंकि मुल्क का मामला है तो बातचीत ही हल है मसाइल का। इदारों के ऊपर जो इस वक्त प्रेशर है, मईशत का प्रेशर है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि सऊदी अरब से जो डेलीगेशन आया है इसके मस्बत नताइज निकलेंगे। मैं समझता हूँ पाकिस्तान को इन्वेस्टमेंट चाहिए, एड नहीं चाहिए। मैं ब्रिज का काम करने की कोशिश करता रहा हूँ, मगर ब्रिज जब ही कामयाब होगा जब गाड़ियाँ चढ़ेंगी उस पर, उसको इस्तेमाल किया जाएगा। जब गाड़ियाँ उधर खड़ी रहें और उधर खड़ी रहें कि जी इस ब्रिज को हमने इस्तेमाल ही नहीं करना, तो मैं फिर भी दावत देता रहूँगा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं लियाकत अंसारी। लियाकत, बताएगा कि साबिक सदर आरिफ अलवी का ये बयान सामने आया है, उनकी जानिब से मजीद क्या कहा गया?
سابق صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی جو ہے آج کل سیاسی محاذ پر کافی متحرک ہیں اور آج انہوں نے لاہور میں صحافیوں سے آف کیمرہ اور آن کیمرہ دونوں طرح بات کی ہے اور واضح طور پر ایک پیغام دیا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات جو ہے وہ فریقین کے درمیان ہوں۔ انہوں نے یہ بات بتائی کہ جب وہ صدر مملکت تھے تو ان کا جو آئینی لیمٹس تھی اس کے اندر رہ کر بھی انہوں نے اس وقت بھی مذاکرات کی کوشش کی، لیکن انہوں نے اعتراف کیا کہ وہ اس مرحلے پہ ناکام رہے اور اب چونکہ وہ سیاسی کردار میں آ گئے ہیں تو اب وہ دوبارہ سے اس بات کی کوشش کریں گے کہ فریقین کے درمیان مذاکرات ہوں اور مسائل سے ہی بات ہو۔ جب انہیں کہا گیا کہ دوسرا فریق جس سے آپ بات کرنا چاہتے ہیں وہ آپ سے بات نہیں کرنا چاہتا تو انہوں نے واضح طور پر کہا کہ وہ بے شک جو بھی کہیں لیکن ہم ان سے بات کرنا چاہتے ہیں اور ہم ان سے یہی بار بار کہیں گے کہ ملک کے لیے بات کرنا چاہیے۔ انہوں نے بتایا کہ جمعرات کے روز ان کی جو بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہوئی اس میں بھی انہوں نے انہیں بات چیت کا ہی جو ہے وہ ڈائلاگ کا ہی جو ہے وہ مینڈیٹ دیا ہے۔ سابق صدر مملکت عارف الوی جو ہے ایک طرف پارٹی کے محاذ پر جو ہے وہ اپنے لیے جو ہے وہ ایک تحرک اور متحرک ہو کر اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، تو دوسری طرف جب وہ صدر مملکت تھے تب بھی اور اب بھی وہ اسی بات کی حامی ہیں کہ مذاکرات سے ہی مسائل حل ہونا چاہیے، تصادم کی طرف وہ نہ جانا چاہتے ہیں۔ اور نہ ماضی میں انہوں نے ماضی کی کئی کاوشوں کا ذکر کیا کہ جس میں وہ چاہتے تھے کہ بانی پی ٹی آئی کے درمیان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات طے ہوں، لیکن وہ باوجود جو ہے وہ طے نہیں ہو سکے۔ تو انہوں نے اب بھی کہا کہ وہ برج کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن دونوں طرف سے جب گاڑیاں چلیں گی تو تب ہی کسی نتیجے پہ بات پہنچے گی۔ سابق صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کا یہ بات واضح طور پر کہنا تھا کہ جو سعودی سرمایہ کاری آ رہی ہے ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں اور ملک کو سعودی سرمایہ کاری آ رہی ہے ہم اس کو ویلکم کر رہے ہیں۔ عارف الوی نے ایسا بھی کہا ہے۔ لیاقت اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ صدر زرداری نے 18ویں ترمیم پاس کروایا تو تب بھی ہم نے زور زبردستی نہیں، ہم نے کنسنسس کے ساتھ بات چیت کے ساتھ سیاست کر کے سب کو ایک پیج پر لے کر آ کے وہ آئینی ترمیم لے کر آئے۔ اور آج بھی جب پاکستان میں اتنے بڑے مسائل موجود ہیں جہاں ایک طرف ایک معاشی بحران ہے اور پاکستان کے عوام مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کی وجہ سے پریشان ہے، تو دوسری طرف ہمارا جو سیکیورٹی کا حالات ہے، جو دہشت گردی کے واقعہ ہیں، وہاں پاکستان کو خطرہ ہے۔ اور اگر پاکستان کا سیاستدان، پاکستان کے قائدین، پاکستان کے سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، تو پھر اتنے بڑے مسئلے کا حل نکالنا یا پارلیمان میں اتنے بڑے مسئلے کا حل نکلنے کا ہمیں اتنا زیادہ امید نہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ صدر زرداری نے پارلیمان سے جب ابتدائی تقریر کی تو صدر مملکت ہوتے ہوئے، وفاق کا نشانی ہوتے ہوئے، صدر زرداری نے ایک مفاہمت کا پیغام بھیجا، ایک یکجہتی کا پیغام بھیجا، مگر افسوس کے ساتھ جو پاکستان کا ایسا سیاستدان ہے جو اپنے ذات سے آگے نہیں دیکھتے، پاکستان کے جو ایسے جو سیاستدان ہیں جو اپنی ذاتی مفاد کے علاوہ ملک کے مفاد میں دلچسپی نہیں لیتے، انہوں نے صدر زرداری کا اس قدم کو، اس پیش رفت کے جواب میں گالی گلوچ اور شور شرابہ کیا۔